जी नादरीन, मैं हूं मीर इकराम और आप मेरा न्यूज़ चैनल देख रहे हैं, यूट्यूब न्यूज़ चैनल मीर इकराम न्यूज़। नादरीन, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो कर लें। और उसकी वजह सबसे बड़ी ये है कि जो पाकिस्तान के लिए बेहतर है मैं वो बात करता हूं। जो पाकिस्तान की वो पॉलिसी जिसमें गड़बड़ है मैं उसको ठीक करने की बात करता हूं। तो मेरा साथ आपने देना है, मेरे साथ रहना है, और ताकि मुझे बूस्ट मिले और आप तक वो आइडिया या वो रहनुमाई मिले कि जिसमें आप और मैं साथ हूं। इस प्लेटफॉर्म में आप और मैं साथ हूं। सब्सक्राइब भी करें, कमेंट्स जरूर दीजिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा। ये 2-3 काम आपने करने हैं। और बेल का आइकॉन जो है ना उसको भी क्लिक कर दें ताकि मेरी जो न्यू वीडियो आए, मैं बहुत लंबी लंबी वीडियोस नहीं बनाता, शॉर्ट बनाता हूं टू द पॉइंट कि ये मसला है, ये होने वाला है और ये खामी है, ये 2-4 चीजें निशानदेही करता हूं। इस तरह की खबरें मैं बना बना के ये सब नहीं हो जाता। तो इसको सब्सक्राइब लाजमी करें और लाइक भी करें और अपने दोस्तों को आगे रेफर भी करें, ताकि जो हम ख्याल लोग हैं जो पाकिस्तान में रियल रिप्रेजेंटेशन चाहते हैं, सही निज़ाम चाहते हैं, असूल चाहते हैं, करप्शन को हाईलाइट करके उसको ख़त्म करना चाहते हैं, वो मेरे साथ हैं। वो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दैट्स इट। तो अभी आप इसको सब्सक्राइब करें और लाइक भी करें। अब हम चलते हैं खास बात की तरफ। देखिए, जो इस वक्त नून लीग के बहुत सारे लोग अब मुल्क छोड़कर जाना शुरू हो गए। ये है सबसे बड़ा मसला कि क्यों सियासी जमात के लोग जब वो अपने 3-3 4-4 दफा एमएनएज एमपीएस वुजरा रहते हैं फिर मुल्क छोड़ के भाग जाते हैं। इसको समझना है, इस पर बात करते हैं। क्यों, आखिर क्यों सियासतदान पाकिस्तान को छोड़कर भागता है? पाकिस्तानी सियासतदान पाकिस्तान में सियासत करता है, वजीर बनता है, इलेक्शन लड़ता है, वोट लेता है, कर्जे लेता है, माफ करवाता है, ठेके लेता है, रोडों के पता नहीं कौन कौन से ठेके वो जनाब अपने ताए मामे फुफड़ के बच्चों को लेके पैसा कमाता है। फिर और बहुत रास्ते ट्रांसफर करा पैसे कमा, इसको इधर से उधर कर पैसे कमा, उनके रेट्स, क्योंकि उनको फिर आगे पार्टी को पैसे देने होते हैं, लोगों के साथ खर्चे करने होते हैं। ये फिर उसके बाद मुल्क छोड़ के भागते हैं। इसका बंदोबस्त होना चाहिए, कानून होना चाहिए। जो सियासत में आया उसकी मरात लिमिटेड क्या खत्म कर देनी चाहिए। खिदमत है, सियासत किस चीज की है? सियासत का लफ्ज खत्म करना चाहिए। आप लोगों की वेलफेयर के लिए आते हैं, मुल्क की वेलफेयर के लिए आते हैं। अब कहते हैं भाईजान ये सियासत में सब जायज है, सियासत के अंदर दूसरे को हराना होता है, हमारे सियासी मुखालफिन है, या हमारा सियासी इंतकाम है। ये जुमले बकवास याद कर करके हमारे कान दिमाग खराब हो गए। मतलब आप सियासत करते हैं मुखालफत के लिए, तो खिदमत किधर है, वेलफेयर किधर है? वो जी उसके खिलाफ इलेक्शन लड़ा है, उसने हम पे पर्चा करा दिया, उसने हमारा काम रुकवा दिया, उसका ठेका लिया उसके ताए के पुत्र ने, अगले ने रिट की, उसका ठेका रुकवा दिया, रोड का काम नहीं हो रहा। इसी ये वो मसाइल हैं जिनके ऊपर हमारे जो इदारे हैं, वो फौज है, वो अदालत है, वो जज है, वो जर्नैल है, वो ये लोग पढ़ के लिख कर मेहनत करके बने जो बने, किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे। ये कोई भी वडेरों के बच्चे नहीं है, ये बड़े मेहनत कशों के बच्चे हैं जो ये जजेस और ये सारे बैठे हुए हैं। प्लीज मुल्क के लिए उठें, बैठें, आइन कानून के मुताबिक इनको बुलाएं सियासतदानों को कि ये देखें ये बड़ा एक गलत हो रहा है और आंदा हमारे पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए खिलाफ है, ये आगाही है, प्लीज इसका कुछ करें, कोई सो मोटो लें, कोई एक्शन लें। अगर ये मुल्क मेरा है ना तो एक सिपाही का भी है, वो अपनी जान देने के लिए बैठा है। कमाल है, आप कहते हैं जी दखल ना दे, वो फिर हिफाजत अपने कोई प्याज सब्जी की हिफाजत के लिए बैठा है, आपकी जानों की हिफाजत के लिए बैठा हुआ है वो। लिहाजा ये बात बंद करें कि ऐसे ना करें और ऐसे ना करें। आप लोगों के काम अच्छे नहीं है, एक आता है दूसरा उसके खिलाफ जलसी, पूरा मुल्क बंद, ये बंद वो बंद, तबाही फेर दी मुल्क की। और आपको ये नहीं पता इंटरनेशनल साजिश क्या हो रही है, जो आप सियासतदान बने बैठे हुए हैं। साजिश के तहत पाकिस्तान को बर्बाद करने का पूरा प्लान है, आप लोगों को समझ नहीं आ रही है। तो लिहाजा ये मुल्क छोड़ने भागने वाले सियासतदानों का जरा बंदोबस्त किया जाए, इनको स्टॉप लगाया जाए, इनको पॉलिटिकल जो सिस्टम है उससे कहा जी आप घर बैठे जाके जो बिजनेस कर रहे हैं वो करें। आप कारोबारी लोग हैं, आप कारोबार करें। खिदमत करने वाला कारोबार नहीं करेगा। आपके पास हाँ रोजी रोटी कमाने के लिए जो बंदोबस्त है, नहीं तो आपको ये तनख्वाह मिल रही है, मकान 5 ईयर्स 4 ईयर्स 3 ईयर्स का टर्नओवर है, जितने अरसे का भी टर्नओवर है तो टर्नओवर कम करें, प्रोजेक्ट के हिसाब से टर्नओवर रखें। तो ये आपके टर्नओवर है, इस दौरान ड्यूटी टाइम ये तनख्वाह मिल रही है, इसके अलावा कुछ नहीं मिलना। थैंक यू।
یہ اپنے کام پہ توجہ دیں. جدھر آپ کا ذرا سا جھوٹ پکڑا گیا آپ عدالت نہیں جائیں گے, آپ گھر جائیں گے فارغ. اس کے لیے ایک علیحدہ ان کو سیاسی عدالتیں بنا دیں, جس طرح فوجی عدالتیں ہیں نا, کیونکہ ان کو اگر سپریم کورٹ کا فل بینچ چاہیے, ان کو سپریم کورٹ کی روز کوئی نہ کوئی ان کے پیٹ میں مروڑ قبض, اور ان کو کافی بیماریاں ہیں, سارے وہ کھلوانے ہوتے ہیں ان کے قبض, تو ان کو پھر سپریم کورٹ جا کے ان کا قبض جو ہے نا وہ کھلتا ہے. تو ان کو پھر ایک ان کی عدالت علیحدہ بنا دینا, جو ان کو سیاسی قبض ہوتا ہے اس کا پورا علاج ہو. تو ان کو ایک علیحدہ سے ان کو اپنی مرضی کے جج اور اپنی مرضی کی عدالتیں چاہیے. تو پھر بہترین طریقہ یہ ہے کہ دو جو ادھر سے ریٹائرڈ ہمارے جو بیسٹ لوگ ہیں وہ لے لیں, 4 ایک اور ریٹائرڈ بیسٹ لوگ ہیں وہ لے لیں, ایک سیاسی عدالت بنا دیں, ان کے کیس ادھر جائیں. یہ نارمل جو کورٹس ہیں ان میں یہ ان کو الاؤڈ ہی نہیں کریں پولیٹکس کو, وہ کہ یہ آپ کی جی سسٹم یہ الگ ہے, ادھر جائیں. تو سمپل. اور میڈیا بھی ادھر جائے, میڈیا کا بھی جو یہ روز تماشا یہ ادھر جائے, کیونکہ میڈیا آگاہی کے لیے ہوتا ہے, میڈیا کے اوپر ایڈورٹائزمنٹ سے پیسے کمانے کے لیے, کہ پتہ چلے ایک پراپرٹی ڈیلر ہے وہ اتنا پیسہ دے دے کہ وہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو لا کے حکومت بنوا دے. تو تھوڑا میڈیا کا بھی علاج, اور میڈیا کتنا ٹیکس دیتا ہے ان سے بھی پوچھیں, یہ جو ایڈورٹائزمنٹ ہے اس پہ کتنا آپ ٹیکس دیتے ہیں, یہ ڈرامے نہ کریں. میڈیا بھی لڑوا کے نا اپنا یہ ریٹنگ اور یہ سب کرواتے ہیں, تو میڈیا کو بھی اکاؤنٹیبل ہونا چاہیے. بکواس بند کہ جی میرا چینل بند تو یہ ہو گیا, ٹھیک ہے غلط ہوا ہے, آواز بند نہیں کرنی چاہیے, لیکن میڈیا بھی اپنے ملک کی ترقی کے لیے کام کرے, نہ کہ صبح سے شام تک اپنے ملک کی برائی کے اوپر ہی ٹاک شوز لے کے بیٹھ جائے. یہ غلط ہے, یہ صحیح ہے. رچ کتے کی لڑائی کرا کے آپ تماشا دیکھتے ہیں, اس کے اوپر آپ جس طرح وہ رچ کتے کی لڑائی وہ ڈگڈگی بجاتا ہے نا بیچ میں, یہ میڈیا ہے تاکہ لوگ کٹھے ہوں. جب لوگ کٹھے ہوتے ہیں تو وہ باندر اور کا تماشا کرنے والا یا رچ کتے کی لڑائی کرانے والا پھر ڈبہ لے کے پیسے لیتا ہے سب سے. سیم تھنگ پاکستانی میڈیا کر رہا ہے, کہ وہ جو یہ ٹاک شوز میں رچ کتے کی لڑائی دکھا کے ریٹنگ کو بڑھا کے اس پہ ایڈورٹائزمنٹ کا ریٹ ہائی ہوتا ہے, کہ جی اس آورز کا جو ریٹ ہے, لک ہمارا تو 5-6 کروڑ عوام دیکھ رہا ہے, تو اس وقت آپ کی پروڈکٹ یہ جو آپ بیچ رہے ہیں, یہ گھی کا ڈبہ, تیل کا ڈبہ, یا یہ آپ کا شیمپو, یہ تو بڑا بکے گا, اس کے ریٹ تو ہمارا یہ 10 کروڑ روپیہ ہے. تو یہ ہے گیم اس رچ کتے کی لڑائی کرانے والے کا بھی حساب. یہ ہے کہ جب وہ بندے اکٹھے کر لیتا ہے, ہلا مچا دیتا ہے, تو پھر بندے زیادہ سے زیادہ ہوتے ہیں, شور مچاتا ہے. تو یہ جو ہم کرتے ہیں میڈیا کے اوپر بیٹھ کے, یہ بھی شور مچا کے صرف ایڈورٹائزمنٹ خریدنی ہوتی ہے, ایڈورٹائزمنٹ والوں سے پیسے. اور جو بڑے پراپرٹی ڈیلر آ جاتے ہیں پھر وہ کہتے ہیں یار بات سنو, یہ شو ہو رہا ہے نا, اس میں فلانے بندے کو فیور دو, فلانے بندے کے ساتھ ایسے کرنا ہے. تو پھر جو یہ میڈیا مالکان بکتے ہیں وہ پھر بڑے طریقے سے بکتے ہیں. پھر یہ سیاستدان ان کو پیسے دیتے ہیں کہ یار جیسے مرضی ہو, آج سارے دن جتنے ٹاک شو اس پہ میرے پر بات کرو, چاہے مجھے گالیاں دو لیکن میرا نام بجنا چاہیے. تو نام ان کے بچتے ہیں, تو عوام کی نظروں میں دماغ میں ہر وقت یہی نام بیٹھ گئے ہیں, یہی 3-4 نام ہیں. تو اس کو بھی بند ہونا چاہیے. سیاسی عدالتیں بنا دیں فوجی عدالتوں کی طرح, اور ان ساروں کا علاج اس سیاسی عدالتوں میں اکٹھا کر دیں گے. آجو میرے بچوں, تمہارا مسئلہ کیا ہے, تمہاری قبض کھولنی ہے, آجو ابھی کھول دیتے. تو ان کا ایک سیاسی عدالتیں بنا کے ان کے سارے جتنے علاج ہیں نا ایک دفعہ کر دیں, تاکہ ان کا دماغ بھی درست ہو جائے اور ان کی قبض بھی دور ہو جائے.